अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अलीना शिकरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। अब से थोड़ी देर पहले हम मेरे ही चैनल पे ब्रेकिंग न्यूज़ चल रही थी। रावलपिंडी और इस्लामाबाद में दफ़ा 144 नाफिज कर दी गई है। ये कोई अचंभे की बात नहीं है, सरप्राइज़ नहीं होना चाहिए, क्योंकि एवरी टाइम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अनाउंसेस एनी प्रोटेस्ट, एनी गैदरिंग, ज़रा भी बताते हैं कि जी हम अडियाला जेल की तरफ जो है वो रुख करेंगे। अब हुकूमत बज़ाहिर तो ऐसा लग रहा है कि अफोर्ड ही नहीं कर सक रही है कि कोई न्यूज़ जो है वो उनके गिर्द घूमे। लेकिन आप हशर देखें, सारे इस किस्म के इकदाम जो लिए जाते हैं, क्योंकि अडियाला जेल जाने के तमाम रास्ते अब बंद किए जा रहे हैं। रोड ब्लॉक्स जो है वो हमारी हुकूमत का सबसे पहला एक ऐसा मेजर नज़र आता है जो कि बिल्कुल तैयार होता है। दफ़ा 144 जो है वो तैयार होती है पहले से, और यही कुछ हमें नज़र आ रहा है कि जी तमाम वो रास्ते बंद किए जाएंगे कि इनको गैदर वहाँ पर ना होने दिया जाए। क्योंकि पिछले हफ्ते हमें वो चाय डिप्लोमेसी का एक पूरी एक मंजर देखने को मिल रहा था, जहाँ पर इमरान खान साहब की फैमिली और एक सूबे का वजीर आला वो पूरी रात भर जो है सड़क पे गुजार दे, सिर्फ और सिर्फ इस एक कानूनी अपने हक को एक्सरसाइज करवाने के लिए, उस आईनी हक को एक्सरसाइज करवाने के लिए कि जो इमरान खान को बतौर कैदी भी जेल मैनुअल के मुताबिक हासिल है, और दूसरी तरफ उनकी फैमिली वो राइट रखती है। एक सूबे का वजीर आला अगर वो मिलना चाहता है अपने पार्टी के लीडर से, तो मुलाकात से अदालत को कोई ऑब्जेक्शन नहीं है, कोई एतराज नहीं है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का लार्जर बेंच इस पे ऑब्जेक्ट कर सकता था। जो हमें कानून पढ़ाने की कोशिश की जा रही है, बताया जा रहा है इस मुल्क की आवाम को कि जी जेल मैनुअल में एक मुजरिम के साथ कोई भी सियासी मुलाकात नहीं हो सकती है। तो ये क्या हमारी मोअज़्ज़ज़ अदालतों को नहीं पता था? जो ये अहकामात जारी करे थे, बार बार ये मुतादिद हुक्मनामे में बताया गया कि जी जो एग्जीक्यूटिव है, जो इंतजामिया है, वो फैसिलिटेट करे, वो यकीनी बनाए अदालती अहकामात पर अमल दरामद हो। नहीं नज़र आया। सो अब बहरहाल मंज़र ये कुछ नज़र आ रहा है कि इस्लामाबाद और रावलपिंडी में दफ़ा 144 नाफिज है, और कल का दिन एक इंतहाई दिलचस्प होने जा रहा है। मैं जब तक ये बाय द टाइम वीडियो पोस्ट करूँगी तो कुछ आवर्स गुजर चुके होंगे, और समझे कि कोई ये सुबह सवेरे का टाइम है, जहाँ पर अब हम मनाजिर ये देखेंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जो कि ऑलरेडी अनाउंस कर चुकी है कि वो अडियाला जेल पे इकट्ठे होंगे, वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर भी एहतजाज करना चाहते थे, और एक उनके पास यही तरीका है पुरअमन अपना जो एक प्रोटेस्ट है उसको रजिस्टर करवाने का। बज़ाहिर तो ऐसा लगता है कि तमाम ऐसे इकदामात रियासत की तरफ से लिए जा रहे हैं कि उनको प्रोवोक किया जाए, इश्तियाल दिलवाया जाए कि उनकी बात जो है वो नहीं मान के, या उनके लिए इन राइट्स को तमाम को सल्ब करके उनको इतना कॉर्नर कर दो, इतना पुश कर दो, दीवार से इतना लगा दो कि वो तहश में आके वो एग्रवेट होके उनको इतना इंस्टिगेट करने पर जो है वो इंस्टिगेट कर रही है बाकायदा हुकूमत जो है। और ये बहरहाल नज़र हमें इसी तरह से तमाम मामलात आ रहे हैं। अच्छा, मैं आपको साथ-साथ ये भी बताऊँ कि जो नोटिफ़िकेशन का मसला था, मसला अभी तक अपनी जगह पर बरकरार है। इंटरेस्टिंगली वज़ीर-ए-आज़म शहबाज़ शरीफ साहब, जिन्होंने बहरहाल जो आइडियली तो होना चाहिए था उनको इस मुल्क में, 27 नवंबर गुज़र गई, 28 गुज़र गई, 29 गुज़र गई, 30 गुज़र गई, पहली दिसंबर गुज़र गई। लेकिन शहबाज़ शरीफ साहब जो है वो इस्लामाबाद आने के बजाय वो लाहौर उनका तैयारा चला गया। अच्छा, ये भी मैं आपको बताती चलूँ कि कुछ लोग थे जो कि शहबाज़ शरीफ के बाकायदा पूरे रूट पे उनका जहाज़ कहाँ-कहाँ इन लास्ट 3-4 डेज़ पे जा रहा था, उस पूरे रूट को मॉनिटर कर रहे थे, और बताया गया कि जी शहबाज़ शरीफ टूक ऑफ फ्रॉम लंदन एंड हेडेड टू बेलारूस। लेकिन बेलारूस में वो उतरे नहीं, वो लैंड नहीं किया उनका तैयारा वहाँ पे। फिर वो मॉस्को चले गए, उसके वहाँ पे भी मॉस्को में भी नहीं लैंड किए। फिर उसके बाद उनका प्लेन जो है वो साउथ की तरफ हेड करना शुरू हुआ, और काफ़ी एक बहुत ही अजीब किस्म का ये एक पूरा रूट था। शहबाज़ शरीफ साहब हवा में ही चक्कर लगा रहे थे। कौन-सा प्रेशर एक बिल्डअप उन पे हो रहा है, किस जानिब से ये प्रेशर बिल्डअप हो रहा है, क्या ये उस साइड से हो रहा है जिसकी वो तारीफ़ें ख थक करते थकते नहीं हैं, या फिर वो बड़े भाई के बिल्कुल एक प्रेशर में आ चुके हैं, क्योंकि बज़ाहिर तो ऐसा लग रहा है कि मियाँ नवाज़ शरीफ साहब, उनकी तरफ से दबाव इतना सख्त है कि शहबाज़ शरीफ साहब हु वाज इन यूके फॉर अ प्राइवेट विजिट, वो एक प्राइवेट विजिट पे लंदन में मौजूद थे। क्यों वहां पर मुकीम थे वो इतने रोज से, और कोई उनकी ऑफिशियल एंगेजमेंट्स का, मेरी नज़र से कोई उनकी ऑफिशियल एंगेजमेंट्स नहीं गुजरी कि वहां पर कोई वो ऐसी अहम ऑफिशियल मीटिंग्स कंडक्ट हो रही हों, शहबाज शरीफ साहब कोई अहम फैसले करो, चुप करके वो वहां बैठने का रीज़न क्या था। और अब जब वो वापस आए हैं तो वो इस्लामाबाद के बजाय लाहौर चले गए हैं शहबाज शरीफ साहब। इसने और भी उन तमाम बातों को तूल दे दिया है जो कि बहरहाल नज़र आ रही थी कि शायद तो ऐसी जो अफवाहें हैं
या ऐसे जो खबरें स्पेकुलेशंस हैं, वो स्पेकुलेशंस शायद नहीं होती, लेकिन मौका उसको खुद ही दिया गया है और हुकूमत की तरफ से दिया गया है। और अब ये एक जो बड़ा एक डैमेज आपने क्रिएट कर दिया है, जहाँ पर जो नोटिफिकेशन आप बहुत खुश उसलूबी से कर देते, उसको रोक कर आपने एक ऐसा डेंट पहुंचा दिया है। और अब गवर्नमेंट और जो एस्टैब्लिशमेंट है, उसकी इक्वेशन की बात की जा रही है, और वो जो सेम सफ़े की बात की जाती थी, सेम पेज की बात की जाती थी, अगर वो पूरी तरीके से फटा नहीं है तो वो आधा, लाइक आई सेड इन माय प्रीवियस वीलॉग, आधा वो ज़रूर फट चुका है। और ये जो दोनों के दरमियान अब एक मिसट्रस्ट है, वो अब यहाँ से मज़ीद बढ़ता हुआ। और टाइमिंग, मतलब आप इमेजिन कीजिए, टाइमिंग जो है वो बड़ी कोई खतरनाक टाइमिंग है। सबको पता था 2022 27 नवंबर 2022 को कि ये ओहदा जो जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी का है, ये 3 साल के बाद ये ओहदे से जो जनरल सायर शमशाद मिर्ज़ा साहब हैं, वो रिटायर हो जाएँगे। आपने उससे कबल ही, रिटायरमेंट से कबल ही आपने एक नया, एक इज़ाफ़ी जो आपने एक ओहदा था, वो क्रिएट किया, वो तख्लीक किया। जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के ओहदे के बजाय आप चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का ओहदा आप लेकर आ गए। और उसके नोटिफिकेशन के हवाले से पहले हमें बताया जा रहा था तवातुर के साथ कि जी, पहले कहा जा रहा था कि जी नोटिफिकेशन की कोई ज़रूरत नहीं है, 26वीं आईनी तरमीम के ज़रिए जो है वो आपने 5 साल की मुद्दत बना दी थी, 3 साल के बजाय चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की। आपने कहा, राना सनाउल्लाह और वदईगर बोलते रहे कि जी नोटिफिकेशन की कोई ज़रूरत नहीं है। उसके बाद फिर जब चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का पूरी एक मामला सामने आ गया, सरफेस कर जाता है, ये एक एडिशनल पोस्ट सामने नजर आ जाती है, तो ये पोस्ट के हवाले से नोटिफिकेशन पे बहुत ही कैजुअली, मतलब इसको क्या कहें, एक्सट्रीम इसको इनकॉम्पिटेंस के ऑन पार्ट ऑफ द गवर्नमेंट, या एक्सट्रीम कैजुअलनेस, मतलब इतने कैजुअली आपने आप बयानात दिए। अभी भी आप कह रहे हैं कि जी काम हो रहा है इस पे। वजारत कानून ने मतलब ये नोटिफिकेशन ड्राफ्ट ही नहीं किया, और आज भी वजीर मुमलिकत बराए कानून और इंसाफ बैरिस्टर अकील मलिक साहब मेरे शो पे थे, तो उन्होंने कहा कि हम इस पे अभी जो निटी ग्रिटीज है, उस पर हम काम कर रहे हैं। तो मैंने उनसे यही जानने की कोशिश की कि इसमें मतलब कितनी ताखीर मजीद हो सकती है। अगले 24 घंटे में ये नजर आएगा, अगले 48 घंटे में नजर आ सकता है, अगले 72 घंटे में ये नोटिफिकेशन आ जाएगा, कोई उस पर लेकिन रिस्पॉन्स नहीं है। पर असद उमर साहब ने बड़ा इंटरेस्टिंगली, असद उमर साहब ने एक ट्वीट की है, और उन्होंने कहा कि ये उस वक्त की बात है जब वजीर आजम और आर्मी चीफ के दरमियान डीजीआईएसआई की तकर्री के मामले पर अवामी इख्तलाफ हुआ था। आपको याद होगा 2021 में डीजीआईएसआई के उस नोटिफिकेशन से मुतालिक इमरान खान साहब ने एक बिल्कुल अपनी पोजीशन, और फिर वही उनकी हुकूमत के गले भी पड़ गया था। उस वक्त भी आवर कंट्री वाज इन द ग्रिप ऑफ स्पेकुलेशंस, बहुत चमगोइयां हो रही थी, बहुत स्पेकुलेशंस हो रही थी, बहुत बातें हो रही थी, कंसर्न्स के इजहार हो रहे थे। असद उमर साहब लिखते हैं कि वजीर आजम से मुलाकात के बाद शाह महमूद कुरैशी और मैं एक साथ चल रहे थे। मामला बज़ाहिर हल हो चुका था, मगर शाहजी ने मुझसे कहा, असद जी दरार तो पड़ गई ना। पता नहीं क्यों आज ये बात याद आ गई। असद उमर साहब ये ट्वीट कर रहे हैं, असद जी दरार तो पड़ गई ना। सो नोटिफिकेशन को डिलिबरेटली या अनइंटेंशनली नजर नहीं आता, अनइंटेंशनली, डिलिबरेटली ज्यादा, इंटेंशनली ही ज्यादा ये नजर आ रहा है कि आपने सबको पता था कि 27 नवंबर को जनरल साहिर शमशाद साहब ने उस ओहदे से रिटायर हो जाना है, और उसकी जगह सीडीएफ जो एक नया पोस्ट आपने क्रिएट किया उसका नोटिफिकेशन होना था। आर्मी चीफ ने 5 साल की इस मुद्दत के साथ जो है वो अपना चार्ज अस्यूम करना था, और फिर कॉन्करेंटली जो आर्मी चीफ की जो पोजीशन है वो भी उसी के हिसाब से आगे नजर आएगी। तो मैंने आज बैरिस्टर अकील मलिक से यही सवाल किया था कि क्या चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का भी उसी वक्त से 5 साल की मुद्दत का आगाज हो जाएगा नए सिरे से। उन्होंने कहा यही निटी-ग्रिटीज हैं जिन पर काम हो रहा है। सो बज़ाहिर तो ऐसा लग रहा है, जो मैंने लास्ट वीलॉग में जिस तरह से कहा, कि मियां साहब की तरफ से कुछ न कुछ हमें बहरहाल नजर आ रहा है। तो अब जो ये बात हो रही है कि हुकूमत और स्टैब्लिशमेंट के दरमियान जो मामलात है, एंड ऑल इज ऑब्वियसली नॉट वेल। अबसार आलम साहब जो है वो अपनी स्टोरी में बता रहे हैं कि ये मामलात किस तरह से खराब हुए हैं। पॉलिटिकल पार्टी, जो पॉलिटिकल एंटिटीज हैं, आज उनकी टोन भी हमें बड़ी चेंज आई थी। ये भी आपको इंटरेस्टिंगली मैं बताती चलूँ कि आज पार्लियामेंट के नेशनल असेंबली के इजलास में जो टोन एंड टेनर है, हमारी जो हुकूमती और ट्रेजरी बेंचेस पे बराजमान पार्लियामेंटेरियंस, मोअज़्ज़ज़ पार्लियामेंटेरियंस, उनके लहजे में आज हमें, मुझे एटलीस्ट एक बदला बदली सी हमें सरकार नजर आ रही थी। लाल चौधरी साहब कहते हैं कि जी वजीर आला को अपनी जिम्मेदारी पूरी करनी चाहिए। वफाकी हुकूमत एक सियासी हुकूमत है, वो कभी नहीं चाहेगी कि ऐसा इकदाम उठाए।
ان کو بھی سوچنا چاہیے کہ چیزوں کو اس حد تک نہ لے کر جائے. اچھا زبردستی مطلب ایک مینڈیٹ ایک صوبے نے دیا ہے ایک پارٹی کو, آپ زبردستی اس سے وہ مینڈیٹ چھین رہے ہیں اور آپ زبردستی گورنر رول کی امپوزیشن کی بات کر رہے ہیں. کون کیا جواز ہے؟ اور میں تو بلکہ یہ سمجھتی ہوں کہ ایک تو خیر یہ سیریس بھی نہیں نظر آتے گورنر راج کے کو نافذ کرنے کے حوالے سے, الٹا اگر یہ کریں گے تو پی ٹی آئی جس طرح سے کہہ رہی ہے کہ جی پھر یہ کانسیکوینسز اور فال آؤٹ کے لیے بھی تیار ہے, کیونکہ سب سے زیادہ خوشی جو ہے یہ اگر کریں گے یہ اپنے پیر پہ خود کلہاڑی ماریں گے. جس طرح سے انہوں نے ایک سیاسی غلطی کی تھی 2022 میں, جب اس وقت عمران خان صاحب کی حکومت کے وہ پیک ٹائم تھا, اور جب آپ کو یاد ہوگا کہ جی مہنگائی کی شرح بھی 11.7%, اور ہم کہتے تھے کہ جی بہت مہنگائی ہے بہت مہنگائی ہے. اس وقت عمران خان صاحب ان پاپولر ہو گئے تھے, اور وہ بات درست ہے کہ اگر وہ اسی بیگیج کے ساتھ الیکشنز میں جاتے تو شاید پبلک بھی اس وقت پبلک میں ریج تھا, کیونکہ مہنگائی سے لوگوں کی کمر تو اس وقت کی ٹوٹی ہوئی تھی, اور اس کے بعد پھر جتنا اس میں اضافہ ہوا وہ تو آپ چھوڑ ہی دیں. 2022 میں جب بھی آپ نے ایکسپیریمنٹ کیا ووٹ آف نو کانفیڈنس کے ذریعے, آپ نے عمران خان کی حکومت بیچ کے اپنے پیروں پہ کلہاڑی خود ماری تھی, یہ بہت بڑی سیاسی غلطی تھی. اور اس سے بڑی سیاسی غلطی میرے خیال سے اب یہ گورنر راج اگر نافذ کرنے کی طرف جائیں گے معاملات کو اس طرف لے کر, اس سے بڑی غلطی یہ کریں گے. پاکستان تحریک انصاف کے پاس کچھ کھونے کو نہیں ہوگا اس میں. عمران خان صاحب میرے خیال سے سب سے زیادہ خوشی ان کو ہوگی, کیونکہ وہ آلریڈی گورننس کے ہی معاملات کے حوالے سے انہوں نے گنڈاپور کی چھٹی کی تھی. سو ابھی سہیل آفریدی صاحب کو 1-2 مہینہ ہوا ہے آئے ہوئے, وہ میرا نہیں خیال ہے کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ کوئی اس بات پہ جو ہے ان کو کوئی آپ ایک اگر چاہ رہے ہیں کہ آپ ایک ڈینٹ پہنچانے کی کوشش کریں گے یا ان کو ڈرائیں گے دھمکائیں گے کہ جی ایشورنسز دیں اور انڈر پریشر لانے کی کوشش کریں گے. انڈر پریشر آنے والے نہ عمران خان ہیں نہ سہیل آفریدی ہیں, اگرچہ سہیل آفریدی کی ٹون اس حد تک نرم ضرور ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ وہ بھی انگیج کریں. انہوں نے کہا میں چاہتا ہوں میرے صوبے کو بھی آپ آن بورڈ لیں, ہم سٹیک ہولڈرز جو تمام کی سٹیک ہولڈرز ہیں اس کو آن بورڈ لیا جائے. این ایف سی کی جو میٹنگ 4 تاریخ کو آ رہی ہے 4 دسمبر کو, وہ اس میں بھی شریک ہونے کے حوالے سے انہوں نے اپنی بات, اور ہمارے ساتھ ہی انٹریکشن میں انہوں نے کہا تھا میں بالکل اس میں شرکت کروں گا. سو وہ انگیج کرنا چاہتے ہیں. آپ زبردستی کارنر کرنے کے لیے یا ان کو پرووک کرنے کے لیے آپ اس قسم کے میجرز لے رہے ہیں, کارنر کرنے کی بار بار مسلسل کوششیں کی جا رہی ہیں اور ان کو ایگریویٹ کیا جا رہا ہے. سو گورنر راج نافذ کر کے میرے خیال سے یہ موجودہ جو وفاقی حکومت ہے یہ اپنے پیر پہ پھر ایک کلہاڑی مارے گی, اور جتنا خمیازہ اٹھا لیا ہے ان 3 سالوں میں گورننس کے گیپس, اور اب جو وہ سیم پیج ہمیں ایک ویژن بہت اچھی ہے, تعریفوں کے پل جو ہے وہ آپ کو پتا ہے کہ کتنے ہمیں اس طرح سے تعریفی کلمات نظر آتے تھے شہباز شریف صاحب کی طرف سے. اب یہ معاملہ جو ہے, اور پاکستان میں ہم جس طرح سے کہتے ہیں کہ جی بہت ہی انپریڈکٹیبل سچویشن ہوتی ہے, کب کایا پلٹ جائے کچھ پتہ ہی نہیں چلتا. سو اس قسم کے اب حالات نظر آ رہے ہیں کہ جہاں پر all is certainly not well. اور شہباز شریف صاحب بہرحال اب سے کچھ دیر پہلے کی خبر تک کے مطابق شہباز شریف صاحب لاہور 11 بجے رات کو وہ لینڈ کیے ہیں. محسن نقوی صاحب چونکہ پیکا کا بل اور جو جرنلسٹ پروٹیکشن بل ہے اس کے حوالے سے اب یہ اسمبلی کا اور کل کے روز مشترکہ اجلاس میں بلا لیا گیا ہے پارلیمان کا, سو اس حوالے سے بھی یہ بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ جو محسن نقوی صاحب ہیں ان کی آج سٹیٹمنٹ تھی, اور وہ پریس کانفرنس کر رہے تھے, میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے, اور انہوں نے کہا کہ بڑے غصے میں تھے. انہوں نے کہا کریک ڈاؤن ہوگا جی, حکومت اور NCCIA مل کر جو ہے وہ اب یہ کریک ڈاؤن کرے گی, اور جو سوشل میڈیا پہ وہ کہتے ہیں 90% فیک خبریں غلط خبریں چلائی جا رہی ہوتی ہیں, ظاہر ہے جو آپ کو سوٹ نہ کرے تو وہ فیک خبر ہی کہلائی جائے گی. اسپیکولیشنز کے حوالے سے غصہ الٹا میڈیا اور سوشل میڈیا پر ہی ہے, جبکہ آپ کو پتا ہے کہ جی ڈیلیبریٹلی ایک نوٹیفیکیشن ڈیلے ہوتا ہے, اس پہ بالکل بات چیت ہوگی, وہ زیر بحث بھی آئے گی, اور پھر وزیر دفاع اگر ٹویٹ کرتے ہیں تو اس پہ ضرور بات چیت ہوگی, اور جو کہ بات چیت ہو رہی ہے. پھر آپ کو پتا ہے 27ویں آئینی ترمیم کی بھی بازگشت پہلے سے ہی تھی, اور نظر آ رہا تھا کہ جی معاملات اسی طرف سے جا رہے ہیں, اور بعد میں آپ کو ایڈمٹ کرنا پڑا, پھر آپ نے راتوں رات کس طرح سے وہ چیزیں بھی آپ نے کروائیں پاس. بہرحال سو نظر یہی آتا ہے کہ محسن نقوی صاحب اب ذرا تھوڑا نالا ہیں, غصے میں تھے آج بڑے, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جی لندن میں بیٹھے لوگ جو ہیں وہ بکواس کر رہے ہیں کہ جی سب کچھ صحیح نہیں ہے, اداروں کے اندر جو ہے وہ معاملات گڑبڑ ہے, اور اس قسم کی باتیں. اشارہ ان کا سب کی خیال یہ ہے, سوشل میڈیا پہ بھی جو گفتگو چل رہی ہے خیال لوگوں کا یہ ہے کہ وہ شہزاد اکبر صاحب کے جو ہے حوالے سے گفتگو کر رہے تھے, اور انہوں نے کہا بالکل بے فکر رہیں, سب کو وہاں سے باہر سے لے کر آیا جائے گا. سٹنگ منسٹرز بتا رہے ہیں مجھے
کہ جی ہمیں یہ روزانہ کی بنیاد پر ہمیں ٹرول کرتا ہے, ہمیں ابیوز کرتا ہے. جو سرکاری ادارے ہیں, سرکاری محکمے ہیں, ان سے منسلک افراد, منسلک امپلائیز, خواتین امپلائیز کے حوالے سے یہ بہت ہی نازیبا گفتگو کرتا ہے, نازیبا جو باتیں ہیں اور مواد ہے وہ سوشل میڈیا پہ, جس کے تمام ریکارڈز موجود ہیں میرے پاس, تمام وہ ایویڈنسز موجود ہیں جو مجھ سے ایون سٹنگ منسٹرز نے شیئر کیے ہیں. سو اس کے حوالے سے بھی محسن نقوی صاحب ضرور بالکل کریک ڈاؤن کریں, بالکل روک تھام ہونی چاہیے اس قسم کے حوالے سے, اس قسم کے کانٹینٹ پر. اور آپ جو کہ آپ بہرحال کنٹرول تو نہیں کر سک رہے ہیں, انونیمس بھی بہت سارے اکاؤنٹس ہیں, لیکن جن کی انفارمیشن ہے آپ بالکل. کسی نے مجھے ریسنٹلی کہا تھا کہ جی میں باہر امریکہ میں میری ایک خاتون سے ملاقات ہوئی, تو انہوں نے کہا میں نے آدھے گھنٹے کے اندر ایک ڈیٹیکٹو کے ذریعے جو ہے کسی کا پہلے پتہ لگانا تھا, ہاف این آور کے اندر مجھے ساری ڈیٹیلز اس کا کہاں رہتا ہے, کیا ہے, کیا کرتا ہے, سب کچھ ڈیٹیلز میں نے نکلوا لی آدھے گھنٹے کے اندر. تو ہماری حکومت کو بھی چاہیے, ڈیٹیکٹیوز آپ نہیں کچھ کر سکتے تو ڈیٹیکٹیوز ہائر کریں اور ایسے لوگوں کا تعاقب کریں, ایسے لوگوں کو آپ کیفر کردار تک پہنچائیں. بالکل آپ ایکشن لیں, لیکن اکراس دا بورڈ لیں. آپ سلیکٹیو ایکشن نہیں ہو سکتا, یہ آپ کا سلیکٹیو ایک آپ کی پک اینڈ چوز نہیں ہو سکتا. اس سے آپ برے لگیں گے, اس سے دوسرے برے بالکل بھی نہیں لگیں گے. شہزاد اکبر صاحب جو فارمر ایڈوائزر تھے آن اکاؤنٹیبلٹی, انٹیریئر اینڈ ہیومن رائٹس ٹو پرائم منسٹر, دین پرائم منسٹر عمران خان, شہزاد اکبر صاحب نے کہا کہ موقعہ ان کو محسن نقوی صاحب کو, جب محسن نقوی صاحب پریس کانفرنس میں ان کی طرف اشارہ کر رہے تھے کہ جی جو بکواس کرتے ہیں اور جو ان سب کو لے کر آیا جائے گا, سو شہزاد اکبر صاحب نے ان کو موک کرتے ہوئے کہا برنگ اٹ آن بیبی, اور محسن نقوی صاحب کو انہوں نے ٹیگ کیا اور کہا اینڈ تھینکس فار سبسکرائبنگ ٹو مائی ویلاگ, اسٹے ٹیون, مور ٹو کم. آپ آ کے پینک میں اس قسم کی آ کے آپ دھمکیاں دیں گے ہمارے منسٹرز, تو موقع اسی طرح سے کیا جائے گا. معذرت کے ساتھ میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے, فیڈ بیک سجیشن سے ضرور آگاہ کیجیے.